अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। बात करनी है सियासी कशीदगी की। कोई माने या न माने, मगर सच्ची बात तो ये है, तल हकीकत ये है कि इमरान खान साहब ने जो बयान या तश्कील दिया था और जिस पर वो इसरार करते रहे साजिश की, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो इदारा जाती तसादुम की कोशिश की गई, उसके बारे में जो उनका मौक़िफ़ रहा है, अदलिया को जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया, बाकी तमाम इदारों को जिस तरह बेतौकीर करने की कोशिश की गई। सच बात यह है कि इमरान खान साहब के पास तमाम कार्ड्स तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। जिस तरह बार बार बताया भी जाता रहा है, साबित अब ये हो रहा है कि इलेक्शन अक्टूबर और नवंबर ही में होंगे, उससे पहले इलेक्शन के इम्कानात ख़त्म हो गए। इसलिए इस बहस पर तो बात करनी ज़रूरी ही नहीं है। बहरहाल आज बात करनी है वही सिक्योरिटी वाली सूरत हाल और जो पाकिस्तान की ख़ास कर खैबर पख्तूनख्वा की इक़्तिसादी और इंतज़ामी मामलात है, उस पर बात करनी मकसूद है। इसलिए कि ये वाला रीजन या ये सूबा बाकी सूबों से या बाकी इलाक़ों से बिल्कुल मुख्तलिफ है और इसके चैलेंजेस भी बहुत संगीन किस्म के हैं। गुज़श्ता रोज़ पेशावर प्रेस क्लब के एक्सपोर्ट इवेंट में बतौर मेहमान ख़ुसूसी अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर एमल वली ख़ान ने ऐलान किया कि एक तो बहुत जल्द ग़ालिबन 3 या 5 मई को अवामी नेशनल पार्टी इस्लामाबाद में एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएगी, जिसमें तमाम चीज़ों पर या जितनी भी मामलात हैं इन पर मुशावरत की जाएगी, तजावीज़ मुरतब की जाएगी। और दूसरी बात उन्होंने जो अहम बात की वो एक मुतवक्के या मुजव्वज़ा ऑपरेशन के बारे में है। उन्होंने जो बातें की वो बाद में आपको हम सुनाते भी हैं, मगर इसमें कोई शक नहीं है कि अवामी नेशनल पार्टी का टेररिज्म के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी के हवाले से न सिर्फ ये कि एक मुस्तकिल और मुख्तलिफ किस्म का मौक़िफ़ रहा है, बल्कि अवामी नेशनल पार्टी ने वार ऑन टेरर या जितना भी ये एरा गुजरा है 9/11 के बाद, इसमें सबसे ज़्यादा जानी कुर्बानियाँ भी दी हैं। जो डेटा दस्तियाब है उसके मुताबिक तकरीबन 1000 से ज़ायद लोगों ने, जिनमें बशीर बिलोर, हारून बिलोर और चंद और अहम लीडर में इफ्तिखार साहब के साहिबजादे, बहुत से काबिल ज़िक्र लोग और MPs वगैरह भी शामिल हैं। इस कुर्बानी के तनाजुर में देखा जाए तो अवामी नेशनल पार्टी की इस मौक़िफ़ को या अवामी नेशनल पार्टी के जो मुतालबात हैं हालिया पस मंज़र या सूरत हाल के तनाजुर में वो बहुत अहम है। जो एमल वली ख़ान ने 2-3 पॉइंट्स उठाए हैं। एक तो ये कि उन्होंने कहा कि जो लोग इस वाली सूरत हाल को पैदा करने या तख्लीक करने या क्रिएट करने के ज़िम्मेदार हैं, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की जाए। इससे कबल के कोई टारगेटेड ऑपरेशन हो रही है या फुल फ्लेज ऑपरेशन का फैसला किया जाता है या इनिशिएटिव लिया जाता है। उनका इशारा ग़ालिबन इमरान खान साहब, बल्कि यकीनन इमरान खान साहब, जनरल फैज़ साहब और जनरल बाजवा साहब की जानिब था, इसलिए कि जो मुज़ाकराती अमल था उसके बारे में NP का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह था और यही लोग ज़िम्मेदार रहे हैं उस तमाम मामलात को या उस तमाम मामले को डील करने के। दूसरी बात उन्होंने ये कही है कि जो नेशनल एक्शन प्लान है, NP का बहुत वाज़ेह स्टांस रहा है नेशनल एक्शन प्लान पर भी कि इसके तमाम नकात पर अमल किया जाए। और यही बात जो गुज़श्ता कौमी सलामती कमेटीज़ के 2 इजलास हुए हैं उनमें भी दोहराई गई है। अब जाकर कितना अमल होता है नेशनल एक्शन प्लान पर, यह बहुत ज़रूरी है, मगर इस बात में कोई शक नहीं है कि अगर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बिलखसूस कोई टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है या होने जा रहा है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ईद के फ़ौरन बाद अहम इक़दामात उठाए जाएंगे, एक कमेटी भी तश्कील दी गई है जो कि तजावुज़ात मुरतब करेगी। मगर सबसे बड़ी बात वो ये है कि इस मसले का या शिद्दत पसंदी या टेररिज़म के जो असबाब है, जो किरदार है, जो तंजीमें हैं, जो उसका एक नैरेटिव है, बयानिया है, उसको ख़त्म करने के लिए या उसके वॉल्यूम को कम करने के लिए रियासती सतह पर कौन से इक़दाम हो रहे हैं। इसमें कोई शक है ही नहीं कि अगर नेशनल एक्शन प्लान पर अमल किया जाता तो बहुत से मसाइल से हम आज बच जाते।
گزشتہ 30 دنوں کے دوران انکلوڈنگ رمضان کے دوران جتنی بھی حملے ہوئے ہیں اس میں تقریباً 95% جو علاقہ نشانہ بنا ہے، اگرچہ فورسز نشانہ بنی ہیں، وہ خیبر پختونخوا ہی ہے۔ گزشتہ 48 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا کے اندر 6 حملے کرائے گئے ہیں، اور اسی طریقے سے تقریباً 6-7 حملے بلوچستان میں بھی کرائے گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں صوبے اس جنگ یا اس کی حالیہ لہر کی لپیٹ میں ہیں۔ جو ANP کا موقف ہے اس کو بھی سننے کی ضرورت ہے، جو قوم پرست حلقے ہیں ان کا موقف بھی سننے کی ضرورت ہے۔ لازمی بات ہے کہ نیشنل سیکیورٹی جو کمیٹی ہے اس میں اہم فیصلے ہوئے ہیں، اس میں پیش رفت بھی ہونی چاہیے، اداروں کے درمیان ٹکراؤ کی جو صورتحال ہے اس کا خاتمہ بھی ہونا چاہیے، مگر جو ANP ایک کانفرنس یا آل پارٹیز کانفرنس کے نام سے جو انیشیٹو لے رہی ہے، اس کے ساتھ یہ بھی لازمی ہے کہ جو قوم پرست حلقے ہے، جو قبائلی عمائدین ہے، جو خیبر پختونخوا کا انٹیلیجنسیا ہے، جو کہ یہاں کا میڈیا ہے، جو صاحب الرائے لوگ ہیں، ANP ایک مین سٹریم پارٹی قوم پرستوں کی اپنا کردار ادا کرتے ہوئے یہ کوشش بھی کرے کہ خیبر پختونخوا کا جو مقدمہ ہے، خاص کر ٹیررزم کے حوالے سے اور خیبر پختونخوا کے حقوق کے حوالے سے، اس کو ایک بڑے فریم میں پیش کر کے تمام سٹیک ہولڈر کو، جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ہے، جو سماج یا معاشرے سے تعلق رکھنے والے صاحب الرائے لوگ ہیں، ان کو بھی ایک پیج پر لا کر اس مقدمے کی تشکیل کی جائے۔ اور جب ہم آج 50واں سالگرہ منا رہے ہیں 1973 کے آئین کی، یہاں یہ بات بھی لازمی ہے کہ اس آئین کی تشکیل میں بھی عوامی نیشنل پارٹی کے رہبر تحریک مرحوم خان عبدالولی خان نے، جو کہ 1970 کے دوران بہت فعال اپوزیشن لیڈر تھے، اگر میں یہ کہوں تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ بھٹو صاحب یا حکمران پارٹی کے مقابلے میں 1973 کے آئین میں خان عبدالولی خان کا زیادہ کلیدی اور اہم اور فیصلہ کن کردار رہا ہے۔ تو اس حوالے سے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اگر ایک طرف خاص کر جو خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جو لہر چھل نکلی ہے ٹیررزم کی، اس پر ANP اس والی کانفرنس میں، آل پارٹیز کانفرنس میں سب کو اکٹھا کرے، بلکہ جو پشتون ہیں، جو پشتونوں کی مختلف طبقے ہیں، مختلف پارٹیاں ہیں، مختلف حصے ہیں، ان کو بھی اکٹھا کرنے کی کوشش کرے تاکہ خیبر پختونخوا یا پشتونوں کا مقدمہ مؤثر انداز میں پیش کیا جائے۔ احمد الولی خان نے آپریشنز کے بارے میں یا نیشنل ایکشن پلان کے بارے میں گزشتہ روز پشاور پریس کلب میں کیا کہا، آئیے سنتے ہیں ان کو۔ ہم انشاءاللہ 3 مئی کو ہم انشاءاللہ APC بلا رہے ہیں اسلام آباد میں ان موجودہ صورتحال پہ۔ اس میں یہ سب باتیں آتی ہیں اور اس میں آبویسلی آپریشن کی بات بھی، اس پہ بھی ہم بحث کریں گے۔ میرے خیال میں نیشنل ایکشن پلان ایک ایسا کاغذ کا ٹکڑا جس پہ ہر ادارہ اور ہر سیاسی جماعت متفق ہے، ایک تو فوراً اس پہ عمل ہونا چاہیے۔ ابھی دیکھیں بدقسمتی سے پاکستان کی جو تاریخ ہم دیکھیں 70s سے لے کے ابھی تک، تو ڈائیلاگز بھی بدنام ہو گئے، آپریشن بھی بدنام ہو گئے۔ ابھی اگر آپ ڈائیلاگ کی بات کر دیں تو یہ قوم آپ کے ساتھ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اسی طرح اگر آپ میجر آپریشن کی بات کرتے ہیں تو میجر آپریشن میں بھی جو ریپرکشنز ہوئے ہیں، اور ان ریپرکشنز کے بنیاد پہ پختون قوم میں جو ایک فرسٹریشن آیا ہوا ہے، تو اس طرح کا آپریشن بھی یہ قوم ماننے کو تیار نہیں ہے۔ لہٰذا 2 باتیں ہیں، انشاءاللہ ہم APC میں اس کو سامنے لائیں گے اور کوشش کریں گے کہ پاکستان کے سب سیاسی قوتیں، جمہوری قوتیں اس پہ متفق ہو جائیں۔ 2 باتیں ہیں، نمبر 1 نیشنل ایکشن پلان پہ منو عمل ہونا چاہیے، اور ابھی تک اگر نہیں ہوا، کیوں نہیں ہوا، کون کون بیچ میں رکاوٹ تھے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ نمبر 2 آپریشن اگر ٹارگیٹڈ آپریشن بھی ہے، اس سے پہلے سہولت کاروں کے خلاف مکمل کارروائی ہونی چاہیے، اور سہولت کار میں قوم کو واضح کر چکا ہوں۔ اگر کوئی پوچھے گا جس کو واضح نہیں تو میں واضح کرنے کو مزید بھی تیار ہوں۔